सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरी प्यारी बहनों, जैसा कि आप लोग जानते हैं हम सूरह मायदा पढ़ना सीख रहे हैं। तो मेरी प्यारी बहनों, आज हम सूरह मायदा का 13वां रुकू पढ़ना सीखेंगे। इस रुकू में भी मैं आपको एक एक अल्फाज मखारिज के साथ बहुत आराम से पढ़ना सिखाऊंगी, ताकि आप लोगों को एक एक अल्फाज समझ में आ सके। मेरी प्यारी बहनों, अगर आप कुरान पाक मखारिज के साथ पढ़ना चाहती हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। और जितनी भी मेरी बहनें कुरान पाक मखारिज के साथ पढ़ना चाहती हैं उनको भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि उसका सवाब आपको भी मिले और मुझे भी मिले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह पाक हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए। चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ पे मद्दे मुनफसिल हो रहा है, इसको 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे और तशदीद को हम जाहिर करके पढ़ेंगे। अय्युहर रसूलु बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक। ठीक है, एक एक अल्फाज में बिल्कुल वाज़ेह कर रही हूँ ताकि आपके आराम से समझ में आ सके। व इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालतह। ठीक है, इसको हा को साकिन कर देंगे। वल्लाहु यअसिमुका मिनन नासी इन्नल्लाहा ला यहदिल कौमल काफिरीन। क़ाफ को हम मोटा पढ़ेंगे यहाँ पे और इसको 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। ठीक है, कुल या अहलल किताबि लस्तुम अला शैइन हत्ता तुक़ीमुत तौरात वल इंजीला वमा उन्ज़िला इलैकुम मिर रब्बिकुम। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा इदगाम शफवी का कायदा, इसलिए हमने यहाँ पे गुन्ना करा था। यहाँ पे देखिएगा नून साकिन के बाद रॉ आ रहा है, इदगाम का कायदा लग रहा है। ठीक है, जब भी नून साकिन के बाद रॉ आए या लाम आए तो हम यहाँ पे गुन्ना नहीं करेंगे। ठीक है, मिर इसको पढ़ेंगे मिर, नून को साकिन कर देंगे और तशदीद वाले हुरूफ को पढ़ेंगे। ठीक है, जब भी साकिन हुरूफ और तशदीद एक साथ आएगी तो हम इसको रवा में जो है, जब हम रवा में पढ़ेंगे तो उसको नून को हम साकिन कर देंगे और रॉ को पढ़ेंगे, तशदीद वाले हुरूफ को पढ़ेंगे। ठीक है, मिर रब्बिकुम। ठीक है, बा पे जमाओ करेंगे। वला यज़ीदन्ना कसीरम मिनहुम मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिका तुग़यानन व कुफ़रा फला तअसा अलल कौमिल काफिरीन। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वस्साबिऊना वन्नसारा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिला सालिहान फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। लक़द अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराईल व अरसलना इलैहिम रुसुला। जब भी 2 ज़बर होगा तो हम 1 ज़बर पढ़ेंगे और इसको खींचते हुए रुकेंगे, रुसुला। ठीक है, कुल्लमा जाअहुम रसूलुम बिमा ला तहवा। ठीक है, इसको भी 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। अनफुसुहुम फरीक़न कज़्ज़बू व फरीक़न यक़्तुलून। ठीक है, 2 ज़बर है, या है, इदगाम का कायदा है। कई इस तरह से गुन्ना कीजिएगा, क़ाफ की आवाज़ पलट कर आएगी। फरीक़न यक़्तुलून। अहसिबू अल्ला तकून फितनतुन फ़अमू वसम्मू सुम्मा ताबल्लाहु अलैहिम
أعم وصم كثير منهم والله بصير بما يعملون. ٹھیک ہے, یہاں پہ دو پیش کی تنوین ہے اور با آ رہا ہے, اقلاب کا قاعدہ ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ گنہ کریں گے بصیرم بما, اس طرح سے. ٹھیک ہے, لقد, یہاں پہ آواز پلٹ کر آئے گی لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم. ٹھیک ہے, مریم, یہاں پہ میم کو ساکن کر دیں گے. وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم. ٹھیک ہے, با پہ جمع کریں گے. انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ. ٹھیک ہے, یہاں پہ وقف لازم ہے, میم کی آیت ہے تو یہاں پہ ہم لازمی رکیں گے, گول تا کو ہم ہا میں بدل دیں گے ثلاثہ. وما من الہ الا الہ واحد. دال کی آواز پلٹ کر آئے گی یہاں پہ. ٹھیک ہے, دال کو ساکن کر دیں گے, دال کی آواز پلٹ کر آئے گی. وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. ٹھیک ہے, یہاں پہ رک جائیں گے. افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ واللہ غفور رحیم. ما المسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. ٹھیک ہے, یہاں پہ لام کو ساکن کر دیں گے. وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ كَانَا يَأْكُلَانِ الطَّعَامَ. ٹھیک ہے, ہم یہاں پہ نہیں رکے, یہاں پہ ہم رک جائیں گے. انظر کیف نبین لہم الآیات ثم انظر انا یؤفکون. ٹھیک ہے, یہاں پہ دیکھیے گا ہم نے میم مشدد کا گنہ کرا اور پھر ہم نے نون ساکن کے بعد زواں آ رہا, اخفا کا بھی گنہ کرا. یہاں پہ دو گنہ ہیں. ٹھیک ہے, میم مشدد کا گنہ بھی کرنا ہے اور یہاں پہ اخفا کا بھی گنہ کرنا ہے. ثم انظر, اس طرح سے. ٹھیک ہے, قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا واللہ هو السمیع العلیم. ٹھیک ہے, یہاں پہ دو زبر ہے, واو ہے, ادغام کا قاعدہ ہم نے یہاں پہ لگایا ہے اور توآ کی آیت پہ ہم نہیں رکیں. ٹھیک ہے, کیونکہ آیت قریب تھی اس لیے ہم یہاں پہ رکیں گے. قل یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم غیر الحق ولا تتبعوا اہواء قوم قد ضلوا. پیچھے سے ملا کے یادہ کریں گے کیونکہ ہماری سانس یہاں پہ ٹوٹ گئی ہے. پیچھے سے ملا کے پڑھیں گے. قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. صدق اللہ العظیم. تو میری پیاری بہنوں, آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ میرے چینل کو سپورٹ کرنے کا. اسی طریقے سے میرے چینل کو سپورٹ کرتے رہیے اور سب کو شیئر کرتے رہیے. میں آپ کو قرآن پاک مخارج کے ساتھ انشاءاللہ ضرور مکمل پڑھنا سکھاؤں گی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آپ کی باجی. اللہ حافظ.